बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जियो ख़बरें यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं राना तारिक अजीज़। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मुख्तलिफ़ अज़ला में तैनात होने वाले सरकारी महकमों के अफसरान की। उनकी तैनातियों में आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए, लेकिन आवाम को तो रिलीफ बिल्कुल भी नहीं मिलता। लेकिन वो उन अज़ला में जिनमें तैनात होते हैं वहाँ के सियासतदानों और अपने दोस्त अहबाब को फ़ायदा ज़रूर पहुँचाते हैं। नाज़रीन, इन तैनातियों में एक सबसे बड़ी खामी ये होती है कि इन अफसरान को पता ही नहीं होता कि इनका तबादला कब और किस वक्त हो जाएगा, जिसके बायस वो आवाम की फलाह बहबूद का तो सोचते ही नहीं, और वो उन लोगों को खुश करने के लिए रहते हैं कि जिन्होंने उनकी तैनाती में किरदार अदा किया। और दूसरा, ये इनके नीचे ज़ेर इंतज़ाम और जो ज़ेर महतात महकमे या शोबे होते हैं, जिसमें ख़ास तौर पर मीडिया है, उनको ये अपने इस तरह से इस्तेमाल करते हैं और उनके ज़रिए से ऐसी प्रेस रिलीजें जारी करवाते हैं कि जैसे इन्होंने तो आके बहुत सारा काम शुरू कर दिया। हैरान कुन अमर ये है कि जो भी डीसी कमिश्नर अपने ज़िले में तैनात होते हैं उनकी प्रेस रिलीजें भी एक जैसी होती है, सिर्फ नाम तब्दील कर दिया जाता है कि उस डिप्टी कमिश्नर ने कुत्ता मार मुहिम चला दी, उस डिप्टी कमिश्नर ने आते ही जनाब नोटिस ले लिया और सफाई की मुहिम शुरू हो गई। जबकि सफाई का बात करें तो मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट तो बिल्कुल अपना एक इंडिपेंडेंट इदारा है और एक अलहदा से है। इस पे सिर्फ ये है कि इसको कमिश्नर या डीसी तंबीह कर सकते हैं कि आप काम ठीक नहीं कर रहे या गलत कर रहे हैं, और इसकी रिपोर्ट आगे भिजवा सकते हैं। लेकिन आते ही हर डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर इस तरह की बात कर रहा है कि बहुत सारा काम होता है, जबकि ज़मीनी हकायक इसके बरक्स होते हैं। हर वक्त अफसरान इजलास खेलते हैं, कभी सर्किट हाउस में, कभी डीसी ऑफिस में और कभी कमिश्नर ऑफिस में। आवाम से इनका राब्ता ही नहीं होता, और ऊपर से ओपन डोर पॉलिसी का प्रचार करते हैं कि जी हम तो ओपन डोर पॉलिसी के तहत आवाम की बात सुन रहे हैं, जबकि आवाम को इसका कोई खातिर खा फ़ायदा भी नहीं होता, ना ही इनको दफ्तरों में दाखिल होने दिया जाता है। यहाँ पे मैं पाकिस्तान आर्मी के निज़ाम की बात करूँगा। पाकिस्तान आर्मी का निज़ाम इंतहाई बेहतरीन निज़ाम है। वो हर अफसर की तैनाती 2.5 से 3 साल के लिए एक पोस्ट करते हैं और उसकी सलाहियत और अहलियत के मुताबिक उसको शोबा दिया जाता है, और उनकी पोस्टिंग डायरेक्ट GHQ से होती है और किसी की कोई सिफारिश नहीं मानी जाती, ना सुनी जाती है कि किस अफसर को कहाँ तैनात करना। बिल्कुल ओपन मेरिट के तहत तैनाती के, जिससे आप ये देखें कि आर्मी ने किस कदर तरक्की की और आज वो दुनिया की 10 पहली फौज में पाकिस्तान आर्मी का नाम शामिल है। जबकि इसके बरक्स अगर हम पाकिस्तान में ब्यूरोक्रेसी को देखें तो अगर किसी की तैनाती हुई है अफसर की और किसी सियासतदान के ज़रिए से तैनात हुआ है, तो उसको यही होता है कि मैं सियासतदान को खुश कर दूं और इसकी को खुश रखूं, बाकी अवाम जाए भाड़ में, और अवाम का कोई भी ख्याल नहीं किया जाता। जबकि इसके बरक्स अगर हम पंजाब में ब्यूरोक्रेसी को देखें तो यहाँ पे अफसरान जो आते हैं वो सियासतदानों की मर्ज़ी से आते हैं और फिर सियासतदान उनसे अपने मर्ज़ी के काम लेते हैं और आवाम को कोई खातिर खा रिलीफ नहीं मिलता। अभी मैं हाल ही में मुल्तान से जाने वाले डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक की बात करूंगा, तो उन्होंने सियासतदानों की खुशामद करके उनके बच्चे खिलाकर अपनी तैनाती की मुद्दत जो है, मुद्दत मुलाजमत, वो तो बढ़ा ली और 2.5-3 साल वो यहाँ पे तैनात रहे। लेकिन उनके मताहतों का और उनके दफ्तर के अमले के जो मेरे ज़राए हैं उनका कहना है कि उन्होंने किसी भी फाइल पर साइन नहीं किया, हर काम पेंडिंग में डाला। और लेकिन जबकि अगर उनके मुतालिक जारी होने वाली प्रेस रिलीज़ों को देखें तो ऐसा लगता है कि जैसे मुल्तान में तो बहुत बड़ा डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने इनकलाब बर्पा कर दिया, लेकिन ज़मीनी हकायक को देखें तो आपके सामने, आप भी मुल्तान में आते हैं, जाते हैं और मुल्तान में फिरते हैं कि भी क्या है। मैं साबिक डिप्टी कमिश्नर के दौरे तैनाती में होने वाले एक वाक़या का जिक्र करता हूँ कि बस्ती मलूक के सीवरेज का जो सिस्टम है, वहाँ पे एक कुआं है, उसमें सफाई के दौरान वहाँ पे 6 मजदूर जो है ना उसमें गिर कर जान की बाजी हार गए थे। ना उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी हो सकी, ना उनके ख़ानदान को कोई रिलीफ मिल सका। और आप हैरान भी होंगे इस बात पे कि बस्ती मलूक में सीवरेज का 30 साल बोसीदा निज़ाम है, जिसके मुतालिक बहुत सारी दरखास्तें दी गई, MNAs MPs को बताया गया, पब्लिक ने सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया। आज भी अभी आप मेरी बैकग्राउंड पे फुटेज देखेंगे तो रोड्स के यहाँ के क्या हालात हैं। अगर यही निज़ाम जारी रहा और इस निज़ाम को ठीक नहीं किया, सीवरेज का निज़ाम ठीक नहीं किया गया, तो 50% जो वहाँ पे दुकानें और इमारतें हैं वो ज़मीन बोस हो सकती हैं। लेकिन इससे लापरवाह हैं। जब ये 6 अफराद का हादसा हुआ तो MNA MPs सारे इन ख़ानदान से इजहार अफसोस के लिए गए, जाना भी चाहिए था। लेकिन उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि वो निज़ाम जो ठीक होना था वो मज़ीद बद से बदतर होता गया।
میری اسی طرح سے ناظرین ان کمشنر اور ڈپٹی کمشنر حضرات سے درخواست ہے کہ جو مختلف اضلاع میں تعینات ہوتے ہیں، بھائی آپ عوام کی فلاح کے لیے کام کرنے کے لیے آتے ہیں، نہ کہ سیاستدانوں کو خوش کرنے کے لیے۔ لیکن دوسری طرف پنجاب حکومت کو بھی چاہیے کہ ایسا نظام وضع کرے کہ جن کی لمبی تعیناتیاں ہوں اور ان کو صرف یہ پتہ ہو کہ ہم نے اپنی کارکردگی پر یہاں رہنا ہے، اگر ہماری کارکردگی بری ہوگی تو ہمیں فوراً ٹرانسفر کر دیا جائے گا، نہ کہ کوئی سیاستدان کا کام کروں یا سیاستدان کے کام نہ کرنے پر میرے خلاف کوئی تحریک استحقاق آ جائے گی۔ اس طرح کی میں بہت سی مثالیں دے سکتا ہوں کہ ایک سابق ڈپٹی کمشنر نے یہاں پر قبضہ مافیا کے خلاف ایک بہت بڑی مہم چلائی تھی، جس میں جو بڑے بڑے سیاستدان تھے وہ اس قبضہ مافیا گروپ کی سرپرستی کرتے تھے، تو اس پہ پھر کیا ہوا کہ اس ڈپٹی کمشنر کو تبدیل کر دیا گیا۔ آج بھی وہ قبضہ مافیا ان جگہوں پر قابض ہے اور وہ سرکاری زمین ہے جس کا سرکاری خزانے کو نقصان ہو رہا ہے۔ میرا مقصد ان باتوں کا یہ کرنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ان کی تعیناتی پاک آرمی کے طریقے کے مطابق کرے، جو افراد اہل ہیں، صلاحیت رکھتے ہیں، ان کو تعینات کیا جائے اور لمبے عرصے کے لیے تعینات کیا جائے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اگر 2-4 مہینے میں تو بندے کو سمجھنے میں وقت لگ جاتا ہے کہ یہاں کا نظام کیسا ہے، لوگ کیسا ہیں۔ اب میں ایک مثال دیتا ہوں، نسیم صادق کی لوگ بہت خوش ہوتے ہیں نسیم صادق کا نام لے کر، اور ان کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے کہ جب وہ تعینات ہوئے تھے تو انہوں نے ملتان کے لیے بے پناہ کام کیے اور عملہ بھی وہی تھا جو آج کے ڈپٹی کمشنر کو بھی میسر ہے۔ لیکن وہ جب تک رہے انہوں نے بہترین کام کیا، عوام آج بھی ان کی تعریف کرتی ہے۔ حکومت پنجاب کو چاہیے کہ ایسے افسران کو تعینات کریں جو اہل ہوں، قابل ہوں اور بہترین طریقے سے عوام کی خدمت کا درد رکھتے ہوں کہ عوام کی خدمت کرنی ہے ہم نے۔ لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ صرف ہمیں سیاستدانوں کا ہی نظر آتا ہے اور جو تعیناتی کرنے والے ہوتے ہیں ان کا ہی نظر آتا ہے۔ اسی طرح ان کی بارے میں بہت ساری شکایتیں گئیں تو تب تو وزیر اعلیٰ کو خیال نہ آیا کہ ان کو چینج کر دیا جائے، لیکن ان کی آمد جب ملتان ہوئی تو ان کی آمد پر احتجاج ہوا اور اسی احتجاج کو بنا کر احتجاج کو کہ بھی یہ کیوں ہوا، اور اس احتجاج کو سامنے رکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے ان کو تبدیل کر دیا اور سی پی او کو بھی تبدیل کر دیا۔ حکومت پنجاب اور عوام بھی اس سلسلے میں آواز اٹھائیں کہ اہل اور قابل افسروں کو تعینات کیے جائیں جو عوام کا درد رکھتے ہوں اور کام کرنے کی صلاحیت اور اہلیت رکھتے ہوں۔ دوسری طرف مجھے بستی ملوک کا بہت زیادہ درد ہوتا ہے، کیونکہ بستی ملوک میرا آبائی علاقہ ہے اور بستی ملوک نے ہی مجھے شہرت دی، مجھے عزت دی، لیکن بستی ملوک کے سیاستدانوں نے اور اعلیٰ حکام نے، انتظامیہ نے تو ان کے لیے کچھ نہیں کیا۔ کرنا تو درکنار، انہوں نے دیکھنا بھی پسند نہیں کیا۔ بستی ملوک میں جس وقت پیپلز پارٹی کا دور تھا اس وقت ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ کے لیے 10 لاکھ روپے سے زیادہ خطیر رقم کا خرچہ کیا گیا جو یونین کونسل میں لگایا گیا، لیکن وہ پلانٹ آج تک کمپلیٹ نہ ہو سکا اور آج بھی جو بستی ملوک کی عوام ہے وہ گندا پانی پینے پر مجبور ہے۔ ایک طرف تو ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ الیکشنز میں جب ہم تقاریر کرتے ہیں ہم دودھ کی نہریں بہا دیں گے، لیکن جب ہم اقتدار میں آتے ہیں تو اقتدار میں کام کرنا تو درکنار، ہم عوام کی آواز ہی نہیں سنتے۔ ناظرین میری آپ سے درخواست ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ تک زیادہ سے زیادہ اور اچھی معلومات پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔